ये ऊपर बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। भगवत प्रेमियों, सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। गीता का 16वां अध्याय। अनाधिकारी कौन होता है भगवान? आसुरी संपत्ति वाला अनाधिकारी। एक अधिकारी होता है, एक अनाधिकारी, जिसको अधिकारी नहीं माना जाता। आसुरी संपत्ति वाला, आसुरी संपत्ति वाले मनुष्य के क्या लक्षण होते हैं? वे इस प्रकार है: दंभ, दिखावटीपन करना, घमंड करना, अर्थात ममता वाली चीज़ों को लेकर अपने में बड़पन का अनुभव करना, महत्ता वाली चीज़ों को लेकर अभिमान करना, क्रोध करना, मन वाणी वर्ताव आदि में कठोरता रखना, सत असत कर्तव्य अकर्तव्य आदि के ज्ञान विवेक को महत्व न देना। हे प्रथानंदन, ये सभी आसुरी संपत्ति को प्राप्त हुए मनुष्य के लक्षण है। अर्थात इन लक्षणों वाला मनुष्य प्राय मेरी भक्ति का अधिकारी नहीं होता। इस देवी और आसुरी संपत्ति का क्या फल होता है भगवान? देवी संपत्ति मुक्ति देने वाली है और आसुरी संपत्ति बांधने वाली है। संसार में वापस बंध जाओगे जिसके अंदर आसुरी संपदा है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, राग, द्वेष, ये सब जिसके अंदर होते हैं वो आसुरी संपदा वाले कहलाते हैं और वो जरा मरण में आते ही रहते हैं। होती है, परंतु हे पांडव, तुम्हें शोक चिंता नहीं करना चाहिए, क्योंकि तुम देवी संपत्ति को प्राप्त हुए हो। आसुरी संपत्ति बंधन कारक कैसे होती है? इस लोक में दो तरह के प्राणियों की सृष्टि है, देवी और आसुरी। देवी संपत्ति को तो मैंने विस्तार से कह दिया। अब हे पार्थ, तुम आसुरी संपत्ति को विस्तार से सुनो। आसुरी संपत्ति वाले मनुष्य किस में परवर्त होना चाहिए और किससे निर्वर्त होना चाहिए, इसको नहीं जानते, तथा उनमें न तो सोचाचार ब्रह्म शुद्धि होता है, न सदाचार श्रेष्ठ आचरण होता है, और न सत्य पालन ही होता है। आप ये बात समझ पा रहे हो? जब हम किसी से बात करते हैं, व्यवहार करते हैं, तो हम ये नहीं सोचते मैं किस समय किसको क्या बोल रहा हूँ। समझो आपने कोई प्रश्न किया, उसका आपको उत्तर मिला और आपको वो समझ में नहीं आया, तो आप फिर उसको पूछ सकते हो। और पूछने के लिए आपके अंदर नम्रता होनी चाहिए। क्यों आप पूछ रहे हो क्या? तो जो शिष्य होता है, जब उसका अंतःकरण में शुद्धि होती है तो उसका मन झुका हुआ होता है, नम्रता से बात करता है वो। और वो देवी संपदा और आसुरी संपदा की बातें हो रही है। तो जो आसुरी संपदा वाले हैं उनको कोई बात समझ में नहीं आएगी, तब भी वो बड़ी तेजी से वो अपनी बात को रखेंगे और उसके सामने वाले की बात के ऊपर दबाव डालेंगे। क्या? तो उसको ज्ञान कभी लग नहीं सकता, क्योंकि उसके अंदर अहंकार है। वो अहंकार उसको सत्य के पास जाने ही नहीं देगा, क्योंकि मन जब तक झुकेगा नहीं तब तक मन को वो चीज़ प्राप्त नहीं होगी। तुम खुद ही अपना नुकसान कर रहे हो, इसमें किसी और का कोई हाथ नहीं है। जब तक मन मर मिट नहीं जाता तब तक वो सत्य को पहचान ही नहीं सकता। अभी देखो, जब गृहस्थ आश्रम में भी होते हैं, लेडीज हो, जेंट्स हो, बच्चे हो, कोई भी, जब समर्पण होता है मन के अंदर, ये मम्मी पापा इनका आदर करें, पति पत्नी एक दूसरे का आदर करें,
تو وہ گرہستی کیسی ہوتی ہے؟ وہ صحیح چل رہی ہے۔ اور جب کوئی ایک دوسرے کی بات کو نہیں مانتے اور الجھے ہی رہتے ہیں، ایک بات کی چار بات سنانے میں ہی لگے رہتے ہیں، تو وہ گرہست آشرم کیسا ہوتا ہے؟ اب آسری سمپدا دیوی سمپدا سمجھ میں آ گیا؟ تو یہ سب ہمارے دن چریا میں روز ہی ہوتا ہے۔ اور جو آسری سمپدا والے وہ کرودھ اور اہنکار میں رہتے ہیں، اتنا سا بھی کام کریں گے تو کہیں گے ہم نے بہت کچھ کر دیا، تم نے کیا کیا ہمارے لیے؟ ایسا سنانے میں لگے، کرنے والا کبھی کہے گا ہی نہیں میں نے کچھ کیا ہے، وہ مون میں ہی رہے گا، کیونکہ وہ کر نہیں رہا ہے، وہ ایک ویوہار کر رہا ہے، وہ بھگوان کی سیوا میں ہے۔ بھگوان کی سیوا کرتے ہو تب پرکرتی میں جو ہم نے گرہست آشرم دھارن کیا ہے، تو جو ہم سے بنے، جتنا ہم سے بنے، ہمیں کرتویہ پالن کرنا چاہیے، اور نہ ہی کسی کے بیچ میں بولنا چاہیے۔ اتنا بڑا کبھی بھی اپنے آپ کو مت مانو، کوئی دو باتیں بتا رہا ہے تو ہم بیچ میں کاٹ دیں یا اس کی بات کو سنیں ہی نہ، اہنکار کے کارن کہ مجھے تو اس سے بھی زیادہ پتا ہے۔ کیا جس کو پتا ہے وہ تو تیری بات تیرے پاس ہی ہے، دوسرے کی تو سنو، اس میں تمہیں کیا ملنے والا ہے؟ پر وہ کب نہیں سنتا؟ جب اس کے اندر اہنکار ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں آسری سمپدا والے۔ تو کس کا کون نقصان کرتا ہے؟ تو اس سے ہمارا کیسے چھٹکارا ہو؟ خود کے نقصان سے ہم کیسے چھوٹے؟ لیکن یہ ہمارے اندر ہے تو ہم کیا کریں؟ یہ ہم کہہ رہے ہیں ہمیں ان سے بچنا ہے، ایسے نہیں رہنا، پر ہے تو کوئی ایک شبد بولتا ہے اور ہم ترنت اس کے چار شبد سنا دیتے ہیں، تو پھر کیسے ہوگا؟ اس کا جواب دو کہ کسی نے آپ کو ایک شبد بولا اور آپ نے اس کو چار جواب دے دیے فٹاک سے، تو آپ کا کرودھ ہے، یہ اہنکار ہے، کیا ہے یہ؟ کیا مانو گے آپ اس کو؟ آسری سمپتی، تو یعنی آپ کے اندر کرودھ بھی ہے اور اہنکار بھی ہے، تو اس کا نوارن خود کو ہی کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمارے اندر تتو کا بودھ ہونا چاہیے، وویک کا آدر ہونا چاہیے۔ وویک کا آدر جب ہو جاتا ہے تو وہ کبھی بھی کوئی غلطی نہیں کرتا، سامنے وہ ہمیشہ کہتے ایک بچے سے بھی گیان ملتا ہو تو لے لینا چاہیے، کیا کہ اس کی بات بھی سن لینی چاہیے، مان لینی چاہیے، اس میں بھی ہمارا بھلا ہوتا ہے۔ پر ہم جب خود ہی گیانی بنے ہوئے ہوں گے تو ہم کیسے لیں گے کسی سے؟ ہم تو کہیں گے ہمارے پاس تو یہ چیز ہے، تو ہم تو لیں گے ہی نہیں، پھر وہ ملے گی کیسے؟ آپ کو کچھ چاہیے تو ملے گا کب؟ کوئی سروس بھی کرتا ہے تو کتنے گھنٹے کام کرتا ہے اور کتنی سنتا ہے، کتنا بیوہارک چلتا ہے۔ آج کل کے جو بچے سروس کر رہے ہیں کمپیوٹر کی، ان کو کتنا کام کرنا پڑ رہا ہے پتہ بھی ہے، اور گھر بھی چھوٹ جاتا ہے، باہر چلے جاتے ہیں، اور پھر کتنا کام کرنا پڑتا ہے کمپنی کا، سنڈے کو بھی کام دیتے ہیں، سنڈے کو بھی کام دیتے ہیں، ہاں، اور گھر بھی چھوڑنا پڑتا ہے، گھر میں بھی نہیں رہتے۔ کہاں رہتا آپ کا پوتا؟ بامبے۔ تو ایسے ہی بچے سروس کے لیے وہ اس کو جیون کو اچھا مانتے ہیں کہ میں نے پڑھائی کر لی، اب میری سروس لگ گئی، اب تو میں نہال ہو گیا۔ نہال ہو گیا؟ نہیں ہوا، وہ بھاڑا بھی لگ جائے گا، کھانے پینے کا بھی لگ جائے گا، بچائے گا کیا؟ گھر کے اندر تو ساری چیز فری ملتی ہے، اور الگ سے رہو گے تو سارا خرچہ الگ سے کرنا پڑے گا۔ تو کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں، وہ ایک ماتا نہیں آئے، نام روپ میں نہیں جائیں گے، ان کے بچے باہر ہیں، ان کو تو یہاں سے خرچہ بھی بھیجنا پڑتا ہے، اور وہ سارے جنے کام بھی کر رہے ہیں، کیا بچے کام بھی کر رہے، سروس بھی کر رہے، پھر بھی ماں باپ بھیج رہے ہیں، سمجھ گئے؟ تو ایسے اب آپ کس میں سکھ ڈھونڈ رہے ہو؟ کیا ملا؟
माँ बाप को मिला, बच्चों को मिला, किसको मिला सुख? जिन चीजों में सुख है ही नहीं। ये सही से लगाना चिंती नहीं, ये लगी हुई तो सही करनी है। तो जो हमारा जो जीवन है वो क्या है? एकदम सरल और आनंद का। पर हमें रहना कैसे चाहिए वो रहनी सीखनी है, वो रहनी नहीं आती। कि पहले के जमाने में क्या होता था, आप बैठ जाओ, जो रोज करते हैं उनको ही पता होगी ना, चिमटियां कर रखी है, आप बैठ जाओ। तो क्या करते थे, बड़ों का डर होता था, शर्म होती थी, तो वो चुप रहते थे। तो चुप रहते थे। बड़े छोटे आपस में बहन भाई भी एक दूसरे से डरते थे। बड़े भाई बड़े होते थे, बहुत बड़े होते थे, बहन भी बहुत बड़ी होती थी, छोटे छोटे बहुत होते थे, ऐसा होता था। तो वो एक दूसरे से डर के चुप रहते थे, इधर उधर चले जाते थे, पर सामने कोई बोलना करना ये सब नहीं होता था। अब बच्चे है कहाँ, और है तो सुनते कहाँ। तो ये जीवन आप समझ रहे हो कि हम बहुत सुखी हैं। सुख तो जब मिलेगा जब आप अपने अंदर जाके उसकी आनंद की खोज करोगे। उस आनंद का जब तक नहीं पता चल जाता, आपने नकली सामान को असली समझ के उसको सुख मान रखा है। और वो सुख आप खुद भोग नहीं रहे हो, वो दिखाते हो। क्या? वो दिखाते हो। किसको? बाहर। सबसे पहले तो अपने ही रिश्तेदारों को, और सबसे पहले वो देखेंगे तो आपको थोड़ा सा अच्छा लगेगा ना कि उनको दिखाया, फिर पड़ोसियों को, फिर बाहर। ये नहीं पता, कोई नहीं देख रहा है आप क्या खा रहे हो, क्या पहन रहे हो, किसी को मतलब ही नहीं है। क्यों मतलब नहीं है? चित्त के अंदर अगर आप जाओगे अपने, आप देखो आपके चित्त के अंदर अलग ही आइटम चल रहा होगा, दूसरे के अलग ही आइटम चल रहा होगा। सब अपनी अपनी उसमें घूम रहे हैं, अंदर पार्क में भी घूम रहे हैं, घर में भी घूम रहे हैं, सब जगह घूम रहे हैं, पर वो अपनी समस्या से ही घूम रहे हैं, अपने ही आनंद से घूम रहे हैं। किसी और से फुर्सत ही कहाँ है? दिखाने की, देखने की फुर्सत कहाँ है? जब यहाँ से खाली होएगा जब तो कोई दिखेगा, और दिखेगा तो अच्छा दिखेगा, साफ सुथरा दिखेगा। तो क्या हो रहा है, हम सोचते हैं कोई क्या कहेगा, कोई कुछ नहीं कह रहा, वो तो खुद ही ठीक रह ले, यही बहुत है। समझ में आ गई कि जीवन कितना सरल और कितना कठिन बना लेता है मनुष्य। आनंद और शांति को कहाँ खो दिया? बाहरी जगत में, जो परिवर्तनशील है, जो है नहीं, खुद बनाते हो, खुद ही देखते हो। तो इसलिए परमात्मा का जो बनाया हुआ सिस्टम है, यदि उसमें हम चलेंगे और उन आज्ञाओं का पालन करेंगे तो हमेशा ही हम आनंद और शांति में रहेंगे। उनमें सोचाचार आदि क्यों नहीं होते भगवान? उनकी दृष्टि ही विपरीत होती है। वे यही कहते हैं कि यह संसार असत्य है, अर्थात इसमें कोई भी बात शास्त्र धर्म आदि सत्य नहीं है। इस संसार में धर्म अधर्म पुण्य पाप आदि की कोई मर्यादा नहीं है। किसकी मर्यादा नहीं है? पुण्य और पाप की। कौन कह रहा है? सोचाचार नहीं है उनमें, वो सोचते भी नहीं है। अभी अभी वाणी में क्या आया था कि जो बिना ही सोचे बोल देता है, और वो तपाक से बोल देता है, उसको ये नहीं पता सामने वाले को इसका क्या असर पड़ेगा इस बात का, तो वो तो तुरंत बोल देता है। तो इसलिए इसमें सोचाचार का क्यों दिया है? सोचाचार आदि आदि क्यों नहीं होते हैं भगवान? उनकी दृष्टि विपरीत होती है। दृष्टि विपरीत समझते हो? दृष्टि विपरीत क्या होती है? दृष्टि विपरीत किसको कहते हैं? दीदी को हमेशा विपरीत ही देखते, मतलब कुछ सही चीज देखते नहीं, हमेशा गलत ही देखते हैं।
جیسا انتःکرن ہوگا آپ کو ویسا ہی سنسار نظر آئے گا. جیسے ایک آدمی نائی کو گھر پہ بلاتا تھا، زمیندار تھا وہ. تو جب نائی جاتا تھا اس کے گھر تو اس نے پوچھا آج کل سنسار میں کیا ہو رہا ہے، کیسا ہے سنسار؟ بولا جی بہت بڑھیا ہے، سب بہت سکھی ہے، بہت موج میں ہے، سب خوش ہے. بولا ضرور اس کے پاس کچھ ہے. بولا جائے پانی لے کے آئے ایک لوٹا، جا. وہ لینے گیا، اس کی صندوق کھول لی اس نے زمیندار نے، اور کھول کے اس میں سرفیاں تھی وہ نکال لی. پھر وہ جب 15 دن بعد پھر آیا، بلایا تو بولا ارے سنسار کیسا ہے، سب کیسے ہیں لوگ؟ بولے جی سب بہت دکھی ہیں، جو تھا وہ بھی چلا گیا، سب رو رہے ہیں، دکھ ہی دکھ ہے سارے. کیا سمجھ میں آیا؟ اس نے اپنے حساب سے بتا دیا. اس کے پاس ستیہ تھی، دھن تھا، تو وہ خوشی تھا مطلب. اور اسفیہ چلی گئی تو اس کو دکھ ہوا، تو اس کو سارے دکھ ہوئے. یہ اس کی بات ہے. ہماری سب کی ہے دیدی. ہم خوش ہیں تو سب خوش دکھتے ہیں. لگتا ہے چلا جاتا دکھی ہوتا، چلا جاتا اپنے پاس کا دکھی ہوتا. پر وہ آپ دکھی ہوگی، آپ سے پوچھا جائے تو آپ سب کو دکھی کہو گے؟ سب کو دکھی نہیں کہنا چاہیے. یہ بھی غلط آ گئی بات، پھر تم نے گیان کو سمجھا ہی نہیں ہے. نہیں کہنا چاہیے کا مطلب یہ ہو گیا خود تو دکھی ہو نا، اس سے گیان اٹھاؤ نا کہ جو ملا ہوا ہے، جب ہے تو ہم بہت سکھی بن گئے، اور جب وہ چلا گیا صندوقچی میں سے نکال لیا تو ہم دکھی ہو گئے. یعنی وہ دکھ آیا کہاں سے، وہ سکھ آیا کہاں سے، یہ بات اٹھانی ہے. اس نائی کے پاس چلے گئے، اس سیٹھ جی کے پاس چلے گئے. خود کے اندر جاؤ کہ ہم ایسا کیوں سوچ رہے ہیں، کیوں سوچ رہے ہیں ایسا. بھجن میں تو گاؤ گے کیا لے کے آیا بندہ، کیا لے کے جائے گا، خالی ہاتھ آیا رے بندے، خالی ہاتھ جائے گا. بھجن میں تو گا دیا. تو دیدی یہی ملا اور یہی چلا گیا، تو سکھی دکھی کیوں نہیں ہونا ہے. سکھی دکھی ابھی دوبارہ باری چلے گی نا، پھر آپ وہی بات بتاؤ گے. گیان کو اٹھاؤ کہ سکھ کہاں سے آیا اور دکھ کہاں سے آیا. سکھ آیا جس چیز کو میں نے پکڑ رکھا تھا، وہ میں اس سے سکھی اپنے آپ کو مان رہا تھا، اور وہ چیز میرے پاس اب نہیں ہے تو میں دکھی ہو گیا. وہ تو تم نے اپنے آپ مان لیا، اور دی کس نے؟ دی کس نے؟ لینیا کون اور دینیا کون ہے؟ ایک ہی ہے. وہی دیتا ہے اور وہی آپ کو راستہ دکھانے کے لیے. ابھی آپ لوگ اس بات پہ وشواس کرو یا نہ کرو، یہ آپ کی مرضی. ان کا شریر شانت 91 میں ہوا تھا. آج کتنے سال ہو گئے؟ 2025 چل رہا ہے. 34. اور 7 سال میں ڈپریشن میں نہیں رہی، صدمے میں. صدمہ کیا ہوتا ہے؟ اس کو اپنے جیون سے ہی کوئی مطلب نہیں رہتا، وہ پاگل جیسا ہی رہتا ہے. وہ استھتی بن گئی، مطلب میرے کو سہن نہیں ہوا، یہ کیا ہوگا. مطلب کبھی سوچا ہی نہیں، دماغ میں بھی نہیں یہ چیزیں. تو ستسنگ میں جو بھی باتیں آتی ہیں دھیان سے سنا کرو. یہ مت سوچنا کہ وہ دیدی کے ہی ساتھ ہوا نہیں بس. نہیں، وہ تو کسی کے ساتھ تو وہ کیا ہوا 7 سال جب مجھے مہاراج جی ملے، 7 سال کے اندر ہی مل گئے تھے. پر چت کی شدھی ہونے میں ٹائم لگتا ہے. ایک دن میں چت شانت نرمل شدھ تھوڑی ہو جاتا ہے، اس کی تو صفائی ہوتی ہے. اور جب صفائی ہونے میں بھی آپ کا کام کرودھ لوبھ موہ چھوٹے تب ہو. وہ بھی تو چھوٹے. جب تک آپ نے وہ پکڑ رکھا تو چت شدھ کیسے ہوئے گا. وہ بھی مہاراج جی کی کرپا ہوئی. تو جب کچھ چھوٹا اسی دن بودھ ہو گیا یہ سنسار جھوٹا ہے. مجھے بودھ ہوا تھا یہ اسی دن، یہ سنسار جھوٹا ہے. ایک آدمی میں دیکھا اتنا لمبا چوڑا، اور آج وہ ہے نہیں.
मतलब इतना झूठा है ये संसार। संसार को झूठा मैंने देखा, समझा। कैसे जाते हैं इंसान? अब तक तो सुना सुनी थी, तो लगता है ना जब ही ज्यादा पता चलता है हाँ उबला पानी का है। तो जब वो चीज आपको पकड़ रखी थी, वो आपसे छूटी तो आपके होश उड़ गए। तो वो असरफियां उसकी थी, वो खुश था। जब संदूकची में से निकल गई तो वो दुखी हो गया। तो सुख कहाँ से आया था? जब आपकी शादी नहीं हुई थी तो कहाँ था पति? तो वो कब मिला और वो कब छूटा? तो किस बात का सुख और किस बात का दुख? यही मिला, यही छूटा। समझ में क्या आया? अब उसको पकड़ के रखो तो दुखी रहो, फिर जीवन नहीं जी सकते। छोड़ दोगे तो बच जाओगे। उस दुख को, उस स्थिति को छोड़ दो, वो तुम्हारे काम की नहीं है। अब आगे बढ़ो, सत्य को पकड़ो। सत्य है परमात्मा, जिसकी कभी ना जन्म है ना कोई मृत्यु है। आज आप कह सकते हो ना मेरा कोई जन्म है ना कोई मेरी मृत्यु है, मैं तो अजर अमर अविनाशी आत्मा हूं, ये आप कह सकते, और ये सच है। तो इस संसार को झूठा क्यों कहा गया? परिवर्तनशील क्यों कहा गया? अब आप जैसा सोचते हो वैसा आपको संसार नजर आता है, और वैसा है नहीं, क्योंकि सब तो अलग अलग देख रहे हैं। एक दुकान पे कितने तरीके की सब्जी है, सब क्यों नहीं लेके जाते एक ही तरह की? सब अलग अलग लेके जाएंगे, क्यों? सबका टेस्ट अलग है, इसी से ही अंदाजा लगा लो। तो ये संसार बिल्कुल अलग है, और मैं इसको देखने वाला दृष्टा अलग, मैं साक्षी हूँ, देखने वाला। इस संसार से मेरा कोई संबंध नहीं है, और उसका मतलब होता है शरीर से मेरा संबंध नहीं है, क्योंकि ये शरीर ही संसार है। यहीं तक, यहाँ पर ही आ जाओ और कहीं मत जाओ, इतने में ही समझ जाओ, क्योंकि सारा लेन देन तो इसी से। जो बात समझ में आए तो बताना अब कि मुझे ये चीज समझ में आई, अंतःकरण में गई। वाणी को क्या सुन के समझने में हमारा भाव उदय होता है, वो चीज हमारी अंदर जाती है। तो एक तो होता है आपका नकली धन आपको मिला, ये है आपका असली धन जो आपके अंदर गया। जब ये मनन चिंतन चलेगा अंदर में तो आपको आनंद और शांति मिलेगी, जो बाहरी चीजों से नहीं मिलती। स्वाद से खाया तो पेट खराब होगा, अलग चीज देख ली तो आपका मन भड़केगा कि मेरे पास ये नहीं है। कोई बढ़िया चीज आपको पसंद है और वो आपके पास नहीं है तो आप दुखी। तो सारी इंद्रियां तो आपकी आपने कैसी कर दी? कोई पहन रखी है बहुत अच्छा, कोई खुश है बहुत अच्छा, सबको देख के खुश हो जाओ तो आप खुश रहोगे हमेशा। तो इस चित्त की शुद्धि के लिए होता है सब। तो आसुरी संपदा वाले का क्या क्या बताया? उन आसुरी संपत्ति वालों के कर्म कैसे होते हैं? उपयुक्त नास्तिक दृष्टि का आश्रय लेने वाले वे लोग अपने नित्य स्वरूप आत्मा को नहीं मानते, उनकी बुद्धि तुच्छ होती है, उनके कर्म अत्यंत उग्र भयानक होते हैं, वे जगत के शत्रु होते हैं। ऐसे मनुष्य की सामर्थ्य दूसरों का नाश करने के लिए ही होती है। उसमें तुम अखिलेश को भी देख सकते हो, राहुल गांधी को भी देख सकते हो, देख रहे हो ना? हाँ, इसके पिता ने तो बहुत गलत गलत काम किए थे, अखिलेश के पिता ने, मुलायम सिंह ने, डाकू था वो। बोलिए श्री सतगुरु महाराज की जय, सच्चे दरबार की। अब हम एक भजन गाएंगे। गले को क्या हो रहा है?
आप भी भजन सुनाया करो। और क्या, एक बार अभी तो ये चालू है ना, ये कर लेते हैं फिर आप सुना लो। ये माइक चालू है, ये चालू है फोन। बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की। गुरु मिला सब कुछ मिला, गुरु मिला सब कुछ मिला, सतगुरु को लाखों प्रणाम है, सतगुरु को लाखों प्रणाम है। गुरु मेरी पूजा, गुरु मेरी शरदा, गुरु मेरी पूजा, गुरु मेरी शरदा, गुरु से बड़ा न कोई मिला, गुरु से बड़ा न कोई मिला, गुरु मिला सब कुछ मिला, गुरु मिला सब कुछ मिला, सतगुरु को लाखों प्रणाम, सतगुरु को लाखों प्रणाम। पूरा गुरु अवतार है, निराकार साकार है, पूरा गुरु अवतार है, निराकार साकार है। समता की सूरत, ममता की मूरत, समता की सूरत, ममता की मूरत, पूरन गुरु भगवान है, पूरन गुरु भगवान है। गुरु मिला सब कुछ मिला, गुरु मिला सब कुछ मिला, सतगुरु को लाखों प्रणाम, सतगुरु को लाखों प्रणाम। गुरु नूरानी नूर है, नूरों का भी नूर है, गुरु नूरानी नूर है, नूरों का भी नूर है। ब्रह्म स्वरूप है, आनंद स्वरूप है, ब्रह्म स्वरूप है, आनंद स्वरूप है। गुरु की महिमा अपार है, गुरु की महिमा अपार है। गुरु मिला सब कुछ मिला, गुरु मिला सब कुछ मिला, सतगुरु को लाखों प्रणाम है, सतगुरु को लाखों प्रणाम है। जब तक सूरज चांद रहे, तारों की चमकाट रहे, जब तक सूरज चांद रहे, तारों की चमकाट रहे। गुरु का ज्ञान, गुरु का प्यार, गुरु का ज्ञान, गुरु का प्यार, यूं ही सदा अमर रहे, यूं ही सदा अमर रहे। गुरु मिला सब कुछ मिला, गुरु मिला सब कुछ मिला, सतगुरु को लाखों प्रणाम, सतगुरु को लाखों प्रणाम। गुरु मिला सब कुछ मिला, गुरु मिला सब कुछ मिला। बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय।